अस्सलाम वालेकुम। आज की इस सिटिंग में हम कुछ फ्रेजेस जो हैं उनका ज़िक्र करेंगे। बाज़ औक़ात हम अपनी मादरी ज़ुबान में तो एक चीज़ बड़ी क्लियर कट महसूस कर रहे होते हैं और उसके लिए हमारे पास अल्फ़ाज़ भी बड़े नपे-तुले और जचे-तुले होते हैं। खूबसूरत अल्फ़ाज़ का इंतख़ाब मौजूद होता है, लेकिन अल्टरनेट दूसरी ज़ुबान में, मिसाल के तौर पे यहाँ इस मिसाल में अंग्रेज़ी को ले लीजिए, उसमें हमारे सामने अच्छे वर्ड्स नहीं आ रहे होते। तो आम तौर पे बड़े ईज़ी से और जो सही मतलब कन्वे नहीं करते, अल्टरनेट या करस्पॉन्डिंग वो स्ट्रक्चर नहीं बनते, वो तो आ रहे होते हैं, लेकिन बिल्कुल एग्ज़ैक्ट मुनासिब जो वर्ड्स होते हैं, खूबसूरत लैंग्वेज दूसरी ज़ुबान में वो नहीं आ रही होती। तो आज हम कुछ फ्रेज़ेज़ का ज़िक्र करेंगे उर्दू में भी और फिर उनका देखेंगे कि इंग्लिश में उनको किस तरह से ढालते हैं। खाना जब खाते हैं मुख्तलिफ़ दावतों में, तो बाद स्पेशल जो सेलिब्रेशंस होती हैं और आपके डिनर या लंच होते हैं, उनमें मोमबत्ती की रोशनी में खाने को बड़ा अच्छा समझा जाता है, कल्चरली भी और हिस्टोरिकली भी, और एक अच्छी फ़ील आती है उसकी, थोड़ा हट के नॉर्मल से। तो मोमबत्ती की रोशनी में खाना खाना, इसके लिए अंग्रेज़ी में है कैंडल लिट डिनर। इसी तरह से इंसान जिस्मानी और अपने जो दिल की ख्वाहिशात हैं, उनसे हर वक़्त मग़लूब रहता है, उन पे गालिब रहती हैं इंसानों पे। तो जिस्मानी ख्वाहिशें जो हमारी हैं, जिसको हम इंस्टिंक्टिव भी कह सकते हैं, हमारे ब्लड में जो ख्वाहिशें होती हैं, हमारे जेनेटिक मेकअप में, डीएनए में होती हैं, उससे जन्म लेती हैं। जैसे भूख है, जैसे सेक्स है, और इसी तरह की बहुत सारी हैं, जैसे इंस्टिंक्ट टू लिव टुगेदर है, ठीक है? तो इस तरह की जो बड़ी-बड़ी ख़्वाहिशें हमारे यहाँ होती हैं, जिस्मानी ख़्वाहिशें जिसको हम कहते हैं, तो ये इनको अंग्रेज़ी में कहते हैं कार्नल डिज़ायर्स, CARNAL, कार्नल डिज़ायर्स। इसी तरह से हम गुनाह करते हैं, वी आर बोर्न टू सिन। तो गुनाह की 2 मेन कैटेगरीज़ या अक़साम हैं। एक गुनाह कबीरा है और दूसरे गुनाह सगीरा हैं, छोटे गुनाह हैं। तो हर वक़्त हम ग़फ़लत की वजह से करते रहते हैं, शैतान हमें बहकाता रहता है। तो गुनाह कबीरा यानी बड़ा गुनाह, जैसे इंसान का कत्ल करना, तो गुनाह कबीरा को कहते हैं कार्डिनल सिन, गुनाह कबीरा। इसी तरह से बाज़-औक़ात हम बाहर इधर-उधर देखते हैं, तो हम बड़ी मशहूर शख्सियत से मुतासिर होते हैं। फिर मुतासिर किस तरह से होते हैं? उनका लाइफ़स्टाइल अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं। मसलन यंग गर्ल्स जो हैं वो बाहर जाती हैं, तो किसी मशहूर शोबिज़ की एक्ट्रेस को या इंटरनेशनल सेलिब्रिटी या नेशनल सेलिब्रिटी को देखते हैं, या उनकी कोई हीरोइन टाइप होती है जिसकी वो प्रेस्टिज करते हैं, फ़ैन होते हैं उसके, तो उसके लाइफ़स्टाइल को देखते हैं। तो लाशऊरी तौर पे और शऊरी तौर पे बहुत दफ़ा उसको हम अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं कि हम भी ऐसा ही करते हैं। मिसाल के तौर पे आपने किसी मशहूर शख्सियत का हेयर स्टाइल देखा और कहा कि मैं भी घर जाके ऐसा ही करूँगा या करूँगी, बनाऊँगी, मशहूर शख्सियत जैसा। तो इसको हम कहते हैं सेलिब्रिटी इंस्पायर्ड हेयर डू, सेलिब्रिटी इंस्पायर्ड हेयर डू, यानी मशहूर शख्सियत से मुतासिर होकर आपने अपना हेयर स्टाइल वही बनाया। जैसे एक ज़माने में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से मुतासिर होकर लोगों ने लंबे बाल मर्दों ने रखना शुरू कर दिए थे। पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। ऐसे ही एक और फ्रेज़ है जिसमें आप देखते हैं कि कैदी जो हैं वो उनको आपस में ज़ंजीरों में जकड़ देते हैं। मेन जो इसका मकसद है वो है कि कैदी कोई भाग ना जाए जेल से। बाज़ औक़ात कैदियों को बाहर निकाल के उनसे काम करवाते हैं जेल के अंदर ही। कोई क्यारियाँ बनवा लीं, कोई बीज भिजवा लिए, इस तरह से गोडी करवा ली, कोई काम फ़िज़िकल जो वर्क होता है वो करवाते हैं। वहाँ पे एक चांस होता है कि वो कहीं भाग ना जाएँ। तो उनकी जो बेड़ियाँ हैं और ज़ंजीरें आपस में बाँध देते हैं। तो जो आप कैदियों को ज़ंजीरों में जकड़ देते हैं इकट्ठा, इसको कहते हैं चेन गैंग, चेन गैंग। अच्छा, हम सब उधार लेने के अक्सर आदी होते हैं। जिन लोगों में या जिन कल्चर्स या मुल्कों में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, ये गुर्बत है, ये पैसे की कमी होती है अमूमन अवाम के अंदर, तो वहाँ पे ये काम चलता है और पूरा कॉर्पोरेट सेक्टर भी, बड़े-बड़े बिज़नेसमैन भी इसी पे चल रहे हैं।
बैंकों से लें या कोई निजकारी निज़ाम हो उनका, तो उधार खाता जो जहाँ पे आपके सारे वो अकाउंट्स लिखे जाते हैं, उसको कहते हैं चार्ज अकाउंट। चार्ज अकाउंट यानी उधार खाता। आजकल एक जंग तो है जो बैटल फील्ड में आप लड़ते हैं, ठीक है, और बहुत सारी जंगें हैं, यानी जैसे हाइब्रिड वॉर है। तो इनमें से एक जंग है जो आप कल्चर अपना जो है वो इंजेक्ट करते हैं दूसरे कल्चर के साथ, उसको रिप्लेस करते हैं, लैंग्वेज को रिप्लेस करते हैं। जैसे इंग्लिश लिंग्वा फ्रैंका है, पूरी दुनिया में फैली हुई है। चाइना जो वंश बहुत दूर था इस लैंग्वेज से, इस चीज से, अब वो भी इसकी तरफ बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। तो जब आप दूसरे कल्चर में अपने कल्चर को उस पे डोमिनेट करना शुरू कर देते हैं, मकबूल करवाना, उसके हथकंडे स्ट्रेटजीज अडॉप्ट करके, तो आप वो कल्चर अपना जो वहाँ पे डिसेमिनेट करते हैं, फैलाते हैं, तो आगे से जो मकामी कल्चर है वो रेजिस्ट करता है। तो ये दो कल्चर्स की जब आपस में जंग होती है, यानी बहुत सारे लोग अपना कल्चर छोड़ के ये कल्चर अडॉप्ट कर रहे हैं, तो रेजिस्टेंस भी होती है। एक दफ़ा एक डॉक्टर साहब मेरे दोस्त थे, तो वो कहने लगे कि आप बताएं कि ये हमारा जो अनपढ़ तबका है, बिल्कुल ठीक अनपढ़ और प्योरली जिनको आप रस्टिक्स कहते हैं, ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी संभाले हुए हैं कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वो क्या है, तो मेरे जहन में बात नहीं है, मैंने कहा कुछ देर सोचने के बाद कि आई डोंट नो। तो उन्होंने कहा कि ये जो हमारे बुजुर्ग पगड़ियाँ और ये चादर और तहबंद बांध के फिर रहे होते हैं, तो ये हमारे कल्चर को बड़ा काबू रखे हुए हैं, कम से कम रेजिस्ट कर रहे हैं। तो ये वो काम कर रहे हैं जो एजुकेटेड तबका या हमारा जो बहुत मॉड बनता है वो तबका नहीं कर सकता या नहीं कर रहा, यानी सकाफती जंग। तो इसके लिए फ्रेज है कल्चरल वार, सकाफती जंग। अच्छा, आप कहीं जाते हैं बहुत बड़ी बिल्डिंग में, तो अगर उसी जैसी एक और बिल्डिंग हो, उसके अंदर फानूस भी लगा हुआ हो, तो या फ्लैट हो, तो वो ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। वैसे वो हर तरह से एक जैसी हैं, लेकिन फानूस की वजह से, तेज़ लाइट्स की और वो जो स्कैटरिंग लाइट होती है उसकी वजह से उसकी खूबसूरती, ब्यूटी एनहांस हो गई है। तो शैंडिलियर बी डेप्थ सूट, यानी ऐसा कोई फ्लैट या बिल्डिंग जहाँ पे शैंडिलियर से वो उसको सजाया गया हो, आरास्ता किया गया हो, तो शैंडिलियर बी डेप्थ सूट। इसी तरह से हमारे यहाँ एक बड़ा कल्चर है और ये आदत है कि ईजी तरीके से, आसान तरीके से शोहरत हासिल करने के लिए हम बड़ी भोंडी हरकत भी बाज़ कर लेते हैं। तो बड़े सस्ते तरीके से हम शोहरत हासिल करना चाहते हैं, शॉर्टकट मारते हैं, क्योंकि हार्ड वर्क करके शोहरत हासिल करना किसी बड़ी पॉजिटिव चैनल के थ्रू अच्छी तरह से, वो बड़ा मुश्किल काम होता है, फिर देन इट टेक्स टाइम एज वेल। तो इस तरह से जो बड़े सस्ते तरीके से आप शोहरत हासिल करते हैं, यानी सस्ती शोहरत, इसको हम कहते हैं चीप पॉपुलैरिटी, सस्ते तरीके से हासिल की गई शोहरत या मशहूरी। इसी तरह से बाज़ औक़ात आप शरारतन या किसी बात पे हंसते हैं, लेकिन खुलकर नहीं हंसते, शरारतन, शरारत, तो आपके जो है ना एक मुस्कुराहट सी, तंजिया आपके होंठों पे होती है और शोखी भी होती है चेहरे पे। तो ये जो मिले जुले जज्बात या फीलिंग्स आप सजाते हैं अपने चेहरे पे, इसको कहते हैं, यानी शोख चश्म या शोख चश्म, खुला सा तबस्सुम या मुस्कुराहट, इसको कहते हैं चीकी ग्रिन, CHEEKY, चीकी ग्रिन, शोख चश्म, खुली मुस्कुराहट या तबस्सुम। बाज़ औक़ात बूढ़ों को इतनी खांसी होती है कि वो जो उनके करीब लोग सो रहे होते हैं तो उनको नींद नहीं आती, बड़े डिस्टर्ब होते हैं, लेकिन ड्यू टू रेस्पेक्ट एंड यू कैन से द रिलेशन विद दोज ओल्ड पीपल एंड ओल्ड मेन और वुमेन, वो बर्दाश्त करते हैं। तो एज का है जब आपका ये सिस्टम जो है रेस्पिरेटरी, वो ज़रा कमज़ोर पड़ जाता है, तो इट इज़ प्रोन टू अटैक फ्रॉम बैक्टीरिया, वायरस, डिजीजेज एंड सो मेनी अदर्स। तो उनको बलगमी खांसी होती है। तो बलगमी खांसी के लिए क्या होता है, चेस्टी कफ, चेस्टी कफ, और ये बेचारे बंदे के पूरे पिंजरे को हिला के रख देती है, चेस्टी कफ। हम सबको एक नॉस्टैल्जिया होता है, जब हम पैदा होते हैं उस जगह से हमें बहुत ज़्यादा प्यार होता है, और ये प्यार
بڑا ہی عجیب ہوتا ہے، یہ بار بار ہمیں اپنی لپیٹ میں حملے میں لیتا رہتا ہے۔ تو جیسے وہ شعر ہے کہ بجلی کا رقص دیکھ کے کالی گھٹاؤں میں، جی چاہتا ہے لوٹ جاؤں اپنے گاؤں میں۔ تو وہ کچا گھر یا پکا گھر جو بھی تھا جس میں آپ پیدا ہوئے، جہاں پہ آپ کھیلے، ہاں بہت زیادہ مار نہ پڑی ہو اس میں آپ کو، تو بہرحال بہت ساری سویٹ میموریز آپ کی ایموشنل اٹیچمنٹ اس گھر سے ہوتی ہے۔ تو بچپن کا جو وہ گھر ہوتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں چائلڈ ہوڈ ہوم، یعنی بچپن کا گھر، جہاں پہ آپ کی پیور ایموشنل فیز تھا لائف کا، خوشیاں تھیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ آپ بہت زیادہ یو آر پفڈ اپ ود وینٹی ٹوائز، ان کو انجوائے کرنا، چیزوں کو توڑنا، بنانا، ٹھیک ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ خوش ہو جانا اور کھیلنا کودنا دوستوں کے ساتھ گھومنا۔ اس گھر کی جو یادیں ہیں وہ اپنا متبادل نہیں رکھتی ہیں، ان کا کوئی مترادف نہیں ہوتا۔ تو اس کو کہتے ہیں چائلڈ ہوڈ ہوم ویئر یو ہیو بین پلئنگ ہیپیلی ود یور میٹس۔ اسی طرح سے بعض اوقات ایسی لینگویج لوگ یوز کرتے ہیں کہ پیچھے خبر کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے، تو جیسے وہ بادشاہ نے جوتشی جاجے جو فور ٹیلرز ہوتے ہیں ان کو بلایا اور اپنا ہاتھ دکھایا یا جو بھی حال پوچھا، تو ایک نے کہا کہ آپ کے سارے جو رشتہ دار ہیں وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے مریں گے۔ اس کو بڑا غصہ آیا کہ یہ بڑا منحوس انسان ہے، اس نے اس کو پھانسی پہ لٹکا دیا۔ دوسرے کو دکھایا تو بات اس نے بھی وہی کی، لیکن اس نے جو ہے وہ بڑے سویٹ انداز سے اس بات کو چھپا کے، جیسے آپ گولی کو میٹھی کوٹنگ کر دیتے ہیں اس طرح سے بتایا بادشاہ کو کہ آپ کی عمر اپنے سب رشتہ داروں سے لمبی ہوگی۔ بات تو وہی ہے لیکن ویری سویٹنگ یوفیمزم اس نے یوز کیا، یوفیمائز کر دیا، ٹو سے دا بیٹر تھنگز ان سویٹر وے۔ تو اس طرح سے جو آپ خوفناک کرنے والی، دہشت پھیلانے والی لینگویج بعض کا یوز کرتے ہیں، یعنی خوف میں مبتلا کرنے والی زبان استعمال کرتے ہیں یا ورڈنگ استعمال کرتے ہیں، تو اس کے لیے ورڈ ہے چلنگ لینگویج، جو آپ کو سنسنی اور رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے۔ بعض اوقات بچوں کی پرورش ایسے ماحول میں ہوتی ہے کہ پیرنٹس یا ان کے ٹریڈیشنز ہوتی ہیں فیملی کی، وہ بچوں کو اپنے زیر نگرانی جو تربیت دیتے ہیں وہ بڑی خوفناک ہوتی ہے، یعنی وہ انتہائی زیادہ، ضرورت سے زیادہ ان ڈیمانڈنگ قسم کی کیئر کی طرف لے جاتے ہیں کہ بھائی ایسے نہیں کرنا اور نہیں ملنا، فلاں سے نہیں ملنا، فلاں سے نہیں ملنا، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں جانا، یعنی بچے پھر دوز چلڈرن ڈونٹ ڈیئر ٹو ڈو اینی تھنگ، وہ ہر چیز میں کوئی قدم اٹھانے سے پہلے خوف میں مبتلا ہوتے ہیں، خوف زدہ ہوتے ہیں، خوف زدہ ہونے کے بعد کانپتے کانپتے شاید وہ کوئی چھوٹا موٹا قدم اٹھا لیں۔ تو ایسے ماحول میں جب آپ کی ٹریننگ ہو جاتی ہے تو ایسے ماحول کو کہتے ہیں چوکی ایٹماسفیئر، یعنی جس میں آپ کا دم گھٹتا رہتا ہے، یہ وہی ہے کہ وہ پل پل مرنے والی بات، چوکی ایٹماسفیئر۔ بعض کسٹمرز، خاص کر کچھ عورتوں کو میں نے آبزرو کیا ہے کہ وہ دکان پہ جاتی ہیں تو کوئی چیز لینی ہے، کپڑا لینا ہے، لباس لینا ہے، جوتے لینے ہیں، وہ دکاندار کو اتنا زج کرتی ہیں، یہ دکھا دو، اچھا یہ نہیں، وہ ڈیزائن دکھا دو، وہ نہیں ہے آپ کے پاس، اچھا یہ نمبر، یہ تو مجھے بڑا ہے تھوڑا، یہ اور زیادہ چھوٹا ہو گیا تو کوئی تھوڑا اور لے کے آئیں۔ ساری دکان کھنگالنے کے بعد وہ کہیں گی سوری جو ہے نا، ان میں سے مجھے کوئی بھی چیز پسند نہیں آئی۔ ایسے کسٹمر جو اتنا زج کرتے ہیں اور انتخاب کرتے ہوئے ہر چیز کو الٹ پلٹ کروانے کے بعد کچھ بھی نہیں خریدتے اور بہت کہہ لیجیے کہ حد سے گزرنے والے کسی چیز کی سلیکشن میں، ان کو کہتے ہیں چوزی کسٹمر۔ چوزی کسٹمر یعنی سم ون who is too much careful, rather more than careful in selecting and choosing something to buy۔ اسی طرح سے آپ بعض اوقات خفیہ طور پہ کچھ معلومات حاصل کرتے ہیں، یعنی آپ کہتے ہیں کسی کو کہ یار جاؤ یہ پتہ کر کے آؤ، لیکن پتہ کسی کو نہ چلے، تو اس میں کوئی آپ کے مفادات ہوتے ہیں یا ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں یا وٹ ایور، یا احتیاط ہی ہوتی ہے، لیکن جو کچھ بھی ہوتا ہے تو خفیہ طور پر جو آپ کو معلومات حاصل ہوتی ہیں، تو یہ جو طریقہ ہے، یہ میتھڈ ہے، یہ پاتھ وے ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کلینڈسٹائنلی ایکوائرڈ انفارمیشن، یعنی ایسی معلومات جو آپ نے خفیہ طور پر چوری چھپے حاصل کی۔ اچھا، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مزاجن کنفیوزڈ ہوتے ہیں،
दे आर ऑलवेज प्रोन टू डायलेमा और एनिग्मा। उनके ऊपर ना दोहरी मुश्किल हर वक्त तारी रहती है कि करूं ना करूं, ये करूं या ना करूं। ठीक है, बाद लोगों ने नहाना होता है तो वो अपने सर को खुजाते हुए कहते हैं कि यार बताओ, फैमिली से ही कंसल्ट कर लेते हैं कि नहाऊं या ना नहाऊं। हालांकि ये बड़ी मामूली सी बात है, एक पर्सनल डिसीजन है और एक हैबिट है, लेकिन इवन देन दे आर नॉट सो कॉन्फिडेंट अबाउट ट्रिवियल एंड लिटिल थिंग्स, ट्राइफल्स। तो वो क्लियरली नहीं सोच सकते, डिसाइड नहीं कर सकते। तो ऐसे जो लोग होते हैं, उनका उलट जो लोग हर वक्त अपनी सोच को बड़ा क्लियर, बड़ी डिसाइसिव रखते हैं, इसको कहते हैं क्लियर हेडेड थिंकिंग। यानी उनको कोई बड़ी मंतकी सी सोच होती है, लॉजिकल होती है, बेस्ड अपॉन लॉजिक एंड नेसेसिटी एंड क्लियर कट डिजायर्स एंड डोमेन। तो एक हाथ में रहते हुए अपने हालात को मैयर कर लेते हैं, अंदाज़ा कर लेते हैं, गौज कर लेते हैं, और उसके बाद वो डिसाइड करते हैं और वो डिसीजन बड़ा पॉजिटिव होता है। तो दिस इज कॉल्ड क्लियर हेडेड थिंकिंग। हमारे यहाँ स्पीच से लोग, डिस्कोर्स से लोग दूसरों को मुतासर करते हैं। ज़ाहिर इंटरेक्शन का बहुत बड़ा ये भी ज़रिया है। जब एक अकेले बंदे को पूरी कम्युनिटी मिल जाती है, गैदरिंग मिल जाती है, वो एक एक के बजाय सब लोगों को एक ही दफ़ा बात करके अपना पैगाम, मैसेज पहुंचा देता है। लेकिन हमारे यहाँ अक्सर जो है ना, जैसे मेरे हम वतनों, किसी भी कू के वक्त हमारे डिक्टेटर्स ने कहा, तो मेरे हम वतनों से शुरू होती है और फिर वो नए गिनवाते हैं कि मुआशी तबाही कैसी हुई मुल्क की और ख़जाना खाली हो गया और अब मैं आया हूँ, इंशाल्लाह इसको भर के जाऊँगा। या और जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, या हमारे चीफ गेस्ट होते हैं, तो वो एक बड़ी नपी तुली सी ना ज़ुबान और ख़ास एक वर्ड्स होते हैं, सिलेक्शन ऑफ वोकेबलरी होती है, जो वही हर जगह यूज़ कर रहे होते हैं, जिसको हम कहते हैं क्लीशे रिडन स्पीच। ठीक है, तो घिसी पटी जो ज़ख़ीरा है अल्फाज का, उससे भरी हुई तकरीर, क्लीशे रिडन स्पीच। कुछ लोगों को खाने की ऐसा क्रेज़ होता है, दे आर सो ग्लटनस, पेटू होते हैं और बेसब्रे होते हैं। वो किसी सेलिब्रेशन में या किसी गेट टुगेदर में खाने पे ऐसे टूट पड़ते हैं जैसे कोई बहुत भूखा वल्चर या जानवर। तो बड़े भद्दे तरीके से खाते हैं, यानी नहीं देखते कि हाथों पे लग रहा है सालन, रोटी नीचे गिर रही है, चाय अपने दामन पे गिरा रहे हैं, और मुंह पे सारा वो मला हुआ है फ्रूट या जो कुछ भी खाया आपने, कि एक नाक पे भी शायद थोड़ा सा लग गया, और लगे हुए हैं अपनी मस्ती में। तो ऐसे जो खाने वाला है, उसको कहते हैं क्लमजी ईटर, क्लमजी ईटर। अच्छा, हमें बाज़ का स्टोरीज़ सुनाने की आदत होती है। वो स्टोरीज़ ऐसी होती हैं कि ना उनका सर होता है, ना पाँव होता है। फिर हम अपनी किसी ज़रूरत, अपनी ख़्वाहिश या अपने किसी whimsical मूड में कोई कहानी घड़ते हैं वक़्ती तौर पे ही अपने आप को बचाने के लिए, जस्ट टू एस्केप सम डिफ़िकल्ट सिचुएशन। तो इसको हम कहते हैं मनगढ़ंत कहानी, और अंग्रेज़ी में इसको कहते हैं कॉक एंड बुल स्टोरी। फैब्रिकेटेड, खुद से अपनी ज़रूरत, अपनी नीयत और अपने इरादे के तहत जो आपको फ़ायदा दे, ऐसी कहानी। हम में से बड़े कंसाइज़ बोलने वाले भी होते हैं, और बाज़ औक़ात लोगों को हम शक कर रहे होते हैं कि भाई मेरे जो लिसनर्स हैं या ऑडियंस हैं, उनको बात की समझ नहीं आई होगी शायद। हम फिर कोशिश करते हैं कि किसी मिसाल के ज़रिए, एनालिसिस, तज्ज़िये के ज़रिए, या किसी के कोर्स के ज़रिए उसको एक्सप्लेन करके एक्सप्लेनेशन दें कि वो कायल हो जाए। मैं ऐसी वज़ाहत दूँ कि मैं जो उसको कन्विंस करना चाहता हूँ, जो आइडियाज़ कन्वे करना चाहता हूँ, वो उस तक पहुँच जाएँ। तो इस ऐसी एक्सप्लेनेशन को हम कहते हैं कोजेंट एक्सप्लेनेशन, कायल करने वाली वज़ाहत या तशरीह। पिछले दिनों मैंने एक ये चंद दिन हुए एक मर्डर देखा, क्लिप, और मैं बड़ा खौफज़दा हुआ। आई वाज़ हॉरिफाइड रियली, कि सवात में एक औरत अपने बच्चे के साथ घर खामिन से लड़ाई करके ये रोड के जा रही है, और उसके खामिन ने पीछे जाके उसको शूट कर दिया। The dead body of that lady was lying on the ground and the child was weeping, standing upon the dead body of his or her mother, and just shaking the body by gripping the clothes to wake her up. वो उसको जगाने की कोशिश, तो बड़ी इमोशनल किस्म की और बड़ी हॉरिफाइंग स्टोरी थी। तो बड़ा मुझे रोना भी आया उस पे, और बड़ा दुख हुआ, बहुत ज़्यादा दुख हुआ। तो बाज़ औक़ात हम
اپنے ریشنالٹی، اینگر اور جو ہمارے اندر ایک بیسٹ پیدا ہوتا ہے جس کی فاؤنڈیشنز بڑی ہی غلط ہوتی ہیں ایموشنل، اس کے تحت ہم بے گناہ انسانوں کو قتل کر دیتے ہیں، وہ قریبی رشتہ دار ہوں یا کوئی ہوں، ایسے قتل کو جو بے دردی سے آپ قتل کر دیتے ہیں، ایسے کہتے ہیں کولڈ بلڈڈ مرڈر، بے دردی سے کیا گیا یا کیا ہوا قتل۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے جہارا پہلوان تھا یا اور بڑے بڑے گاما پہلوان، کچھ بڑی ہی جسامت کے ریسلر یا ہمیں نوجوان نظر آتے ہیں، کبھی ہیکل پہلوان ریسلرز، تو ہم کہتے ہیں کولوسل ریسلر، COLOSSAL، کولوسل ریسلر۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ اسٹیٹسشنز اور اسٹیٹسٹکس کے ماہر اور ڈیجیٹل ورلڈ کے بڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں، ایکسپرٹیز ان کی مشہور ہوتی ہیں، تو مغرور ماہر شماریات جو کہے کہ میرے بغیر تو وزارت خزانہ نہیں چلتی یا اسٹیٹسٹکس کا کام نہیں چلتا، میں بہت بڑا اسٹیٹسٹیشین ہوں، مغرور ماہر شماریات کہہ لیجئے اردو میں، اس کو کہیں گے ہم انگلش میں اگر ہم کہیں گے کنسیٹڈ ایکچوری، کنسیٹڈ ایکچوری، ACTUARY۔ کچھ لوگوں کو بچپن سے ہی کوئی ماحول ایسا ہوتا ہے یا ان کی کوئی میک اپ میں یا DNA میں ایسے کوئی پرابلمز ہوتے ہیں کہ وہ جھوٹ بہت بولتے ہیں۔ ایک بندے کو میں جانتا ہوں، اس کو عادت تھی ہر بات پہ جھوٹ بولنا۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اس کا آغاز سینسیشنلزم سے ہوتا ہے یا ان کی کوئی ایسی جو ہے میک اپ ایسا براٹ اپ ہوتا ہے، ماحول ایسا ہوتا ہے، انوائرمنٹ میں پلے ہوتے ہیں، مرد بہت جھوٹ بولتے ہیں۔ تو ایک صاحب جو ہیں وہ ہر بات پہ جھوٹ بولتے تھے، تو وہ پنجابی میں جب کسی بات کو شروع کرتے تھے تو کہتے تھے گل کریں گا سچی، اور آگے صاف جھوٹ۔ تو کوئی پیدائشی جھوٹا جیسے ہوتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں کانجینیٹل لائر، کانجینیٹل لائر یعنی پیدائشی جھوٹا۔ اچھا، بعض کا ہم معاشرے میں لین دین کرتے ہیں اور پھر اس کو ریٹن فارم میں کرتے ہیں، معاہدہ کرتے ہیں کسی کے ساتھ، تو ہم گھر جاتے ہیں تو بزرگ کہتے ہیں او بے وقوف، او چبل، یار یہ تم کیا معاہدہ کر کے آ گئے ہو، یہ تو بہت نقصان دہ ہے، یہ تو آپ کو بڑا الٹا پڑے گا۔ پھر آپ کہتے ہیں میں یار جاتا ہوں اس کے ساتھ یہ معاہدہ کینسل کرتا ہوں، کہتے ہیں چلے اب رات نکال لو کل چلے جانا، لیکن آپ کو بہرحال نیند نہیں آتی، پھر جا کے آپ اس معاہدے کی مدت جو منسوخ کرنے کی اس کے اندر اندر جا کے اس کو ختم کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو معاہدہ کا وقت یا مدت جس میں وہ منسوخ ہو جاتا ہے یا ہو سکتا ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں کولنگ آف پیریڈ، کولنگ آف پیریڈ، معاہدے کا وقت جس میں وہ منسوخ ہو سکتا ہو یا قابل منسوخ ہو، قابل تنسیخ ہو۔ بعض اوقات ہم بہت خوبصورت ہونے کی دوڑ میں یا اس کوشش میں کاسمیٹکس سے مدد لیتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے مثال کے طور پہ سرجری بھی ہم کروا لیتے ہیں، پلاسٹک سرجری ہے، ایسی تبدیلی جو محض خوبصورت نظر آنے کے لیے ہوتی ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں نمائشی تبدیلی، یعنی نظر آنے کے لیے، خوبصورت بننے کے لیے، اس کو ہم کہتے ہیں کاسمیٹک چینج، کاسمیٹک چینج۔ اچھا، بعض اوقات ہم کوئی ایسا ایکشن، ایسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں جو چاہتے تو ہمیں کہ اس سے ہمیں فائدہ ہو، لیکن فائدے کی بجائے ہمیں اس سے نقصان ہو جاتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کاؤنٹر پروڈکٹیو ایکشن، کاؤنٹر پروڈکٹیو ایکشن، یعنی آپ نے کام تو کیا کہ پروڈکشن ہو اور اس میں سے مجھے پازیٹیو رزلٹ ملے، پروفٹ آئے، لیکن الٹا آپ کا نقصان ہو گیا، کاؤنٹر پروڈکٹیو ایکشن، ٹھیک ہے۔ تو یہ فائدے کی بجائے نقصان کرنے والا کوئی بھی عمل جو ہے اس کو کاؤنٹر پروڈکٹیو ایکشن کہتے ہیں۔ پوری دنیا میں اور خاص کر ہمارے ملک میں کاروباری طبقہ جو ہے اس کے ٹیکس بچانے کے لیے یا جو بھی کرپشن ہوتی ہے، بیوروکریٹس اور حکومتی عہدیداروں سے بڑی ملی بھگت ہوتی ہے۔ یہ کیپٹلسٹ سوسائٹیز جہاں جہاں بھی ہیں وہاں یہ سلسلہ چلتا ہے، تو کاروباری اور حکومتی شخصیات کا جو آپس میں گٹھ جوڑ ہوتا ہے، وہ فیبرکس ملا لیتے ہیں آپس میں، تو اس کو ہم کہتے ہیں کرونی کیپٹلزم، CRONY، کرونی کیپٹلزم۔ اسی طرح سے بعض اوقات جھگڑے ہوتے ہیں، جیسے بچے ابھی چھوٹے ہیں، والدین کی علیحدگی ہو گئی یا ان کے والدین مر گئے کسی حادثے میں یا قتل ہو گئے اللہ نہ کرے،
تو ان کا کوئی پالنے پوسنے والا پیٹرن، کوئی ان کا وہ نہیں ہوتا، سرپرست نہیں ہوتا، تو عدالت پھر انٹل دے بیکم ینگ اینڈ ایڈولیسنٹ ایج میں ان کو ایک سرپرست کی ضرورت ہوتی ہے جب تک وہ جوان نہیں ہو جاتے. تو ایسے جو مقرر کرنا ہوتا ہے، عدالت اپنی طرف سے کوئی تقرر کرتی ہے کسی کا سرپرست کا، اس کو کہتے ہیں کورٹ اپوائنٹڈ گارڈ. کورٹ اپوائنٹڈ گارڈ یعنی عدالت کی طرف سے مقرر کردہ یا مقرر شدہ جو آپ کا سرپرست ہوتا ہے اس کے لیے. تو بعض اوقات آپ ایسی بات جو ہے وہ کرتے ہیں، تردید کرتے ہیں، لیکن اس پہ ہم اعتبار نہیں کرتے کہ یہ بندہ جھوٹا ہے، یہ اس کی کریڈیبلٹی پہلے سے ایسی نہیں ہے، یہ جو تردید کر رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے نہیں نہیں ایسا نہیں ہوا، یہ میں نے ایسا نہیں کہا، لیکن اٹ کین ناٹ بی کنفائڈیڈ، اس پہ ہم اعتبار نہیں کر سکتے، ہم اس پہ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے. تو ناقابل اعتبار جو تردید ہوتی ہے کسی چیز کی، اس کے لیے انگریزی میں لفظ ہے کریڈیبلٹی ڈیفائنگ ڈینائل. کریڈیبلٹی ڈیفائنگ ڈینائل. اچھا، ایک اور لفظ ہوتا ہے، مثال کے طور پہ جیسے آپ ریلوے ہے تو اس کا جو سڑک اس کو روڈ کراس کر رہی ہوتی ہے، کرس کراس، تو وہاں پہ ایک اپوائنٹڈ ہوتا ہے بندہ جس کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ جس وقت ریلوے نے وہ پھاٹک سے کراس کرنا ہے تو آپ نے وہ گیٹ بند کرنا ہے تاکہ گاڑیاں سامنے آ کے حادثے کا شکار نہ ہو جائیں یا پیدل چلنے والے لوگ. تو بعض کا یہ ہوتا ہے کہ کسی غفلت کی وجہ سے وہ نہیں ہوتا، تو پھر کئی دفعہ بہت بڑے خوفناک قسم کے حادثے ہو جاتے ہیں اس گیٹ کے بند یا پھاٹک کے بند نہ ہونے کی وجہ سے. تو یہ جو جرم ہے جو آپ نے غفلت کی، آپ کا فرض تھا، آپ نے فرض شناسی ادا نہیں کی، فرض ادا نہیں کیا، اپنی ڈیوٹی نہیں پوری کی، اس کو ہم کہتے ہیں کریمنل نیگلیجنس. کریمنل نیگلیجنس، یہ آپ کا کرائم ہو گیا، یہ ایسے نہیں ہے کہ غلطی ہو گئی اور معاف ہو گئی، کیونکہ نقصان بہت زیادہ ہوا. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کھیل کے میدان میں، کسی اور فیلڈ میں لوگوں کو بڑی خوفناک قسم کی جنگ میں، خاص کر جیسے یہ امریکہ کو، یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے، افغانستان میں شکست ہوئی، یعنی آفٹر remaining over there in the battlefield continuously for decades, America was going back defeated, and only superpower of America or USA was not involved over there, rather NATO alliance was there. تو ایسی جو شکست ہوتی ہے، یعنی آپ کی مائٹ تھی، آپ کی ایکسپیکٹیشنز تھیں، بہت گروپ دبدبا تھا، جدید اسلحہ تھا، سارا کچھ تھا، ویلتھ تھی، سپلائی لائن کنٹینوسلی آپ کو دے رہی ہے، اسلحہ بھی دے رہی ہے، اور آرسینل کے علاوہ اکوپمنٹس ہیں بڑے ماڈ قسم کے، لیکن اس کے باوجود آپ شکست کھا گئے. تو یعنی سم sort of defeat from which the other people get learn lesson. عبرت ناک شکست، اس کو کہتے ہیں کریشنگ ڈیفیٹ. عبرت ناک شکست، کریشنگ ڈیفیٹ. تو آج ہم یہیں پہ اس کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ہم ایک اور پارٹ بنائیں گے فریزز کا اور یہ جو انگلش کی امپرومنٹ کے لیے وکیبلری کا. تھینک یو، اللہ حافظ، السلام علیکم.